ويلكم ويلكم كلها كلها أماني أماني أكو دبو دبو موليكا تشيرم بارتي سب كي سب سواغت كي لئے كرا ہو رہا ہے سب كي سب كرا ہو رہا ہے جو سيجس كي آنے كي لئے سب كي سب سواغت كرا ہے دیوی تبو کا یوٹیوب چینل میں سب لگن کنگا سواغت كرا ہے لائک ضرور کر دینا بس اور دیکھتے رہیے गले लगा लो सबके खुशी में गले लगा लो वेलकम स्वागत स्वागत वेलकम स्वागत और आगे और पीछे ले लो आगे में भी पीछे में भी हाँ वो दिखा रहा है ये हाँ देख रहा है चप तो चप और ये पीछे का हो गया आगे में हाँ आगे से मम्मा मारी उधर करा है हमने चल बोला हाँ अरे हाँ उधर उधर चेहरा चप के चप चेहरा देखना पड़ेगा आया देख बोलो अंतु पहले चेहरा को देख लेता हाँ पकड़ लेता चेहरा को फिर अभी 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 दूर से वीडियो का हाँ बस हो गया